क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में इस बार देखिए, जब रगों में दौड़ता लहू ही साकित हो जाए तो ऐसे में इंसान आखिर क्या करे। ऐसी ही एक दिलखराश दास्तान का मुकम्मल अहवाल जानिए। देखिए दो लाचार बच्चियों को मौत के घाट उतारने वाले उनको इबरतनाक सजा दिलवाई जाए। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। क्या है, क्या रही सूरत यार? सर सारी रिपोर्ट फाइनल हो गई है, रिपोर्ट की है बिल्कुल हमारी। डिटेल्स वगैरह भी हैं। अभी हमने जो तकरीबन कंप्लीट हो गया। होता हमेशा से ये है कि मुलजिम या मुजरिम वारदात करने के बाद मौके वारदात से फरार हो जाए तो वो ये समझता है कि बस उसकी जान छूट गई। मुजरिमान जितनी ही कोशिश कर लें और जितनी ही जस्तजू कर लें, लेकिन हमारी एजेंसी के हाथों बच नहीं सकते। लेकिन शायद जराइम पेश अनासर को ये नहीं मालूम कि पाकिस्तान की सरजमीन पर जुर्म करने के बाद कम अज़ कम 100 बरस तक मुलजिम बच नहीं सकता। ये जराइम पेशा अनासर कोई भी जुर्म करने से पहले ये बात भूल जाता है कि कानून के हाथ उनके गिरबानों तक बहुत जल्द पहुंच जाएंगे। जुर्म की तारीख रवश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम हमेशा यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकजी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम आप सबको ले जा रहे हैं इस लम्हे उस मोड़ की जानिब के जहां हम आपके सामने पेश करते हैं क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड। सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट में कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात इस बार हुए 136। स्ट्रीट क्राइम यानी सरेराह जो लोग अक्सर महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खासतौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये वाकयात इस बार हुए 294। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में रिपोर्ट होने वाले केसेस इस बार मंजर-ए-आम पर आए हैं 11। चोरी, डकैती और रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के नाते ये मामलात रहे 9122। आपने देखा सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। और अब हम आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात को ले जा रहे हैं उस मोड़ की जानिब के जहां हम आपके सामने पेश करते हैं नई केस फाइल। हम आज के इस एपिसोड में मुकम्मल तौर पर आपको ये बताना चाहते हैं कि जराइम पेशा अनासर कितनी ही चालाकी, कितनी ही अय्यारियों के साथ जुर्म की कोई भी वारदात कर लें, एक ना एक दिन उन्हें कानून की शिकस्त में, कानून की गिरफ्त में ज़रूर आना है। और याद रखने की बात है कि हर जराइम पेशा अनासर का जो इख्तिताम है वो कानून का शिकंजा या जेल की आहनी सलाखों के सिवा कुछ नहीं। इस केस में भी बिल्कुल यही हुआ। सब कुछ क्या, कैसे हुआ, आइए शुरू करते हैं आज के जुर्म की दास्तान। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इन एपिसोड्स में हम मुल्क भर के मुख्तलिफ मकामात पर होने वाले मुख्तलिफ जराइम की बाबत आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात को आगाह करते रहते हैं। ख़ास तौर पर वहाँ जहाँ यानी जिनके साथ
ظلم و زیادتی کا تماشا رچایا جا رہا ہو۔ جہاں ظلم ہوتا ہے ARY نیوز کی ٹیم کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے ناطے وہاں جا پہنچتی ہے، حق و انصاف کی آواز کو مزید بلند کیا جا سکے۔ ناظرین، CMW کا خاصہ یہ ہے کہ اس میں ہم کبھی کوئی تحریر کیا ہوا ڈرامہ یا کوئی کہانی نہیں دکھاتے، بلکہ جو حقیقت، سچائی، ایمانداری پر مبنی ہے وہ سب کچھ ہم آپ تک پہنچا دیتے ہیں۔ یعنی جہاں جس مقام پر جن کے ساتھ ظلم و بربریت کے تماشے رچائے گئے، ہم وہ سب کچھ آپ کو اس لیے دکھاتے ہیں کہ سند رہے اور بوقت ضرورت کام آئے۔ آخر ایسے کھلواڑ کا انجام کیا ہوگا سمجھ میں نہیں آتا۔ ناظرین، یاد رکھیے، مظلوم کو انصاف مل جائے اور ظالم اپنے انجام کار تک جا پہنچے، ہمارا یہی مقصد ہے اس پروگرام کا۔ ARY نیوز پر مستقل دکھائے جانے والے ان پروگراموں کا مقصد حق و انصاف کی آواز کو ہمیشہ بلند رکھنا ہے، اور اسی پس منظر میں آج کا پیش کیا جانے والا یہ ایپیسوڈ اپنی نوعیت کا عجیب حیران کن واقعہ ہے، جس کی بازگشت ہمیں اکثر سنائی دیتی ہے گاؤں، دیہاتوں، قصبوں کی جانب سے، جبکہ ملک بھر میں قانون کی حکمرانی کا عزم ہمیشہ سے ہمارا مطمع نظر رہا ہے۔ 6 جون 2024 ماچھیوال پولیس اسٹیشن کی حدود، ضلع وہاڑی، FIR نمبر 507/24، ای ٹیگ 1251، تعزیرات پاکستان بجرم زیر دفعہ 302، 311، 148 اور 149 کے تحت مذکورہ کیس کو تفتیش کے مراحل میں لایا گیا۔ ناظرین، اس دنیا میں اکثر لوگ اپنی ہٹ دھرمی، انا اور جو کہہ دیا وہ پتھر کی لکیر کے مترادف ہے، اور خاص طور سے غیرت کے نام پر ایسے وقوعے اپنے اندر بلا کی سازشیں پوشیدہ رکھے ہوتے ہیں۔ آنر کلنگ تھی، جو غیرت کے نام پہ قتل تھے، ان میں ملزمان جو تھے وہ اس وجہ سے چھوٹ جاتے تھے کہ ان کو باقی ورثاء معاف کر دیتے تھے۔ ابھی سیکشن 311 تعزیرات پاکستان کی امینڈمنٹ کے بعد اب اس جرم میں کسی قسم کی کوئی معافی نہیں ہے، جو اکثر عام آدمیوں کو دکھائی نہیں دیتے۔ یہ پورا واقعہ ماچھیوال پولیس اسٹیشن کی حدود کے درمیان منظر پر ابھرا۔ ہتھیار پھینک دو۔ ڈیرا اذان سیاد حسین ڈیڈی۔ جہاں ایک ہی خاندان کے کچھ افراد بیٹھے کسی معاملے کو سلجھانے میں لگے تھے۔ یعنی یہ وقوعہ اس وقت کا ہے کہ جب خاندان کے سربراہ کئی برسوں پیشتر نوکری کی تلاش میں وطن سے باہر گئے، اور اس کے بعد انہوں نے گھر والوں کی مڑ کر خبر بھی نہ لی۔ اس گھرانے کے صاحب خانہ یعنی سرپرست اعلیٰ 6 برسوں پیشتر بیرون ملک میں اپنے روزگار کے سلسلے میں گئے، اور اس کے بعد انہوں نے کئی برس بیت جانے کے باوجود اپنے اہل خانہ کی بابت
कोई सुनगुन न ली। यहां का मंजर भी शायद कुछ ऐसा ही रहा हो कि कुछ अरसे तक तो घर वालों ने यकीनन याद किया होगा और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे मोहब्बतों के चिराग टिमटिमाने लगे होंगे। और अब ये साहिब खाना अपने वतन अपने घर वापस लौटे हैं तो एक नया कजिया दरमियान में खड़ा है। और यहां का मामला यह है कि जिन 6 बरसों के दरमियान साहिब खाना अपने घर की जानिब पलट कर भी न देख पाए, इसी दरमियान यहां मौजूद इनकी 2 बेटियों ने अपनी पसंद से शादियां की और खुद ब खुद अपने ससुरालों की जानिब रुखसत हो गईं। और आज बरस बीत जाने के बावजूद वो आतिश एक बार फिर भड़कने लगी। इन दोनों लड़कियों की पसंद की शादी के बाद जो भाई और मां यहां रह गए, बस वही बीते हुए पूरे कज़िये के एक एक लम्हे के चश्मदीद गवाह हैं। और इधर बरसों बाद जब घर के साहिब खाना को यह पूरा वक़ूआ पता चला तो उनके सीने में नफरतों की आतिश भड़कना शुरू हो गई। और नाजरीन, कमाल की बात यह है कि इस घर की मां मुकम्मल तौर पर अपनी बेटियों के हुकूक के साथ उनके बराबर खड़ी थी। और उसका कहना यह था कि मेरी बेटियों ने जो कुछ किया उन हालात में शायद वो बिल्कुल ठीक है। नाजरीन, इसी नोक झोंक के दरमियान घर में बैठे भाइयों और चचा के दरमियान ये तय पाया जाने लगा कि इन दोनों बेटियों को घर वापस बुला लेते हैं। उसके बाद बाप आ चुका है, बाकायदा तौर पर इज्जत के साथ रुखसत ही कर देते हैं। और यही बात मुस्तनद तौर पर तय पा गई कि दोनों बच्चियों को खुशहाली के साथ घर बुलवा लिया जाए। और नाजरीन, इसके बाद तयशुदा प्लानिंग के तहत इस घर की दोनों बहनों को मसालियत की खातिर घर बुलवा लिया गया ताकि रोज रोज का कजिया एक ही दिन खत्म हो पाए। इन दोनों बेटियों के आने के बाद मां बाकायदा तौर पर इन बेटियों के हमराह खड़ी थी और उसका कहना था कि मेरी बेटियों ने कहीं कुछ गलत नहीं किया। कई महीनों बीत जाने के बावजूद जब इन दोनों बहनों का घर आना हुआ तो अचानक ही यहां मौजूद अहले खाना का मंजर तब्दील होने लगा। सिवाय यहां मौजूद चचा के किसी ने कोई मुनासिब रद्द-ए-अमल न दिया और यहां अचानक ही नए खतरात मंडलाने लगे। और इसी दरमियान नफरतों की फैलती बाहों ने इस पूरे घराने को
اور اسی درمیان جب یہ موقع واردات چھوڑ کر فرار ہو رہے تھے تو باہر بیٹھے ہوئے لوگ حیران و پریشان رہ گئے کہ آخر ہوا کیا ہے۔ جرائم پیشہ عناصر کا کیا ہوا؟ ہم اس لمحے ایک بریک کی جانب جا رہے ہیں۔ جب بریک سے واپس لوٹیں گے تو ہم اور آپ ایک بار پھر یکجا ہوں گے۔ کرمنلز موسٹ وانٹیڈ، ان جرائم پیشہ عناصر کا احوال آخر کیا رہا، یہ سب کچھ ہم کرمنلز موسٹ وانٹیڈ کے اس ایپیسوڈ میں آپ کو دکھا رہے ہیں۔ تو شروع کرتے ہیں ایک بار پھر آج کے جرم کی داستان۔ ناظرین، اس دنیا میں اکثر لوگ اپنی ہٹ دھرمی، انا اور جو کہہ دیا وہ پتھر کی لکیر کے مترادف ہے، اور خاص طور سے غیرت کے نام پر ایسے وقوعے اپنے اندر بلا کی سازشیں پوشیدہ رکھے ہوتے ہیں۔ آنر کلنگ تھی، جو غیرت کے نام پہ قتل تھے، ان میں ملزمان جو تھے وہ اس وجہ سے چھوٹ جاتے تھے کہ ان کو باقی ورثاء معاف کر دیتے تھے۔ ابھی سیکشن 311 تعزیرات پاکستان کی امینڈمنٹ کے بعد اب اس جرم میں کسی قسم کی کوئی معافی نہیں ہے۔ اور ناظرین، اس کے بعد طے شدہ پلاننگ کے تحت اس گھر کی دونوں بہنوں کو مصالحت کی خاطر گھر بلوا لیا گیا تاکہ روز روز کا قضیہ ایک ہی دن ختم ہو پائے۔ ان دونوں بیٹیوں کے آنے کے بعد ماں باقاعدہ طور پر ان بیٹیوں کے ہمراہ کھڑی تھی اور اس کا کہنا تھا کہ میری بیٹیوں نے کہیں کچھ غلط نہیں کیا۔ کئی مہینوں بیت جانے کے باوجود جب ان دونوں بہنوں کا گھر آنا ہوا تو اچانک ہی یہاں موجود اہل خانہ کا منظر تبدیل ہونے لگا۔ سوائے یہاں موجود چچا کے کسی نے کوئی مناسب رد عمل نہ دیا اور یہاں اچانک ہی نئے خطرات منڈلانے لگے۔ اور اسی درمیان نفرتوں کی پھیلتی باہوں نے اس پورے گھرانے کو جب یہ موقع واردات چھوڑ کر فرار ہو رہے تھے تو باہر بیٹھے ہوئے لوگ حیران و پریشان رہ گئے کہ آخر ہوا کیا ہے۔ اور اسی درمیان جب خاتون خانہ باہر نکلی تو انہوں نے پورا احوال بیان کرنا شروع کر دیا۔ علاقے کے بیٹھے ہوئے لوگ فوری طور پر اندر کی جانب لپکے اور ہر ایک حیران و پریشان رہ گیا دو لاشوں کو تڑپتا ہوا دیکھ کر۔ ناظرین، وہ لاشیں کسی غیر کی نہیں بلکہ اسی گھر کے اپنی بیٹیوں کی تھیں۔
अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। इसी दौरान किसी ने पुलिस कंट्रोल 15 को फौरी तौर पर होने वाले इस वक़ूए से भी आगाह कर दिया। इलाका पुलिस यहां पहुंचने के बाद हैरान और परेशान थी कि आखिर कहां, किस जगह, किस मौके पर क्या हुआ है। आप गेट पे खड़े हो जाए। आप उस क्राइम सीन यूनिट को बुलाएं। आप ये प्रोसेस देखें, ये रश कदम तसल्ली रख हो जाना, तसल्ली रख। तसल्ली रखो हो जाना। चाचू था, उसके कजन थे और खाला था, उसका बेटा भाई थे साथ। आप जब आए आपने क्या देखा इधर? हमने देखा नहीं, दो लड़के वो फायर लगा और गाड़ी में मरी पड़ी। ये अंदर ही मारी उन्होंने कि बाहर मारी? अंदर अंदर हमने अंदर ही देखा, हम भागते अंदर अंदर ही तरफ थी। जब आप आए वो भागे थे? भाई से भागे, उनको देखा। आपने भागते देखे? एक वालद था, एक भाई था, और कौन था? एक चाचा था। उसके कजन थे दो। नाजरीन, लोगों ने गुजरा अहवाल कानून के एहलकारों से बयान करना शुरू कर दिया। घर महल्ले इलाके के एक एक फर्द से बयान लिया जाता रहा। उसके बाद यहां मौजूद इन लाशों को पोस्टमार्टम की खातिर अस्पताल मुंतकिल करने की तैयारियां शुरू हो गईं। पूरा मौका मुआयना देखने के बाद फौरी तौर पर आप यूँ करें कि आप स्पेशल रेडिंग टीम्स बना दें और फौरी तौर पे अरेस्ट करें, इससे पहले कि मुल्ज़मान जो हैं वो इलाका छोड़ने की कोशिश करें या यहाँ से निकलने की कोशिश करें। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मंसूर अमान ने तमाम तर हालात और वाक़यात से आगाही के बाद कुछ अहम तरीन मामलात कानून के एहलकारों के गोश गुजार कर दिए। और प्लीज़ इंश्योर करें कि एज़ अर्ली एज़ पॉसिबल जो हमारे सस्पेक्ट्स हैं उनको राउंड अप किया जाए। गुड, एक्सीलेंट जॉब, एक्सीलेंट, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। ताकि फौरी तौर पर उस पर अमल दरामद शुरू हो जाए। अगले ही दिन जैसे जैसे इलाके वालों को होने वाले इस कत्ल की बाबत आगाही हुई, हर एक इसी जानिब आता दिखाई दिया।
नाजरीन, दस्तूर ज़माना है कि कहीं खुदा न खास्ता ऐसा अमल पेश आ जाए तो वहाँ ताज़ियत के लिए लोग जाते हैं, लेकिन समझ में नहीं आता कि कौन अपने अपने दिल में कौन कौन से सवालात लेके वहाँ पहुँचता है। बहुत बड़ा जुल्म हुआ है बाजी आपसे, बहुत बड़ा जुल्म है, इससे बड़ा और कुछ आने वाले से बिल्कुल इंशाल्लाह है ना। मैंने डायरेक्शन दे दी है, टीमें हमने बना दी है, इंशाल्लाह आपको कहते हैं पंजाब को भी पहुँचे और अपने कैसे गुजरात तक पहुँचेंगे और 24 घंटों के अंदर अंदर इंशाल्लाह कोई परेशानी नहीं, कोई मसला नहीं। मैंने ऐसे साहब को और तमाम आने वालों को बता दिया है कि बिल्कुल इंशाल्लाह जब तक ये पकड़े नहीं जाते ये अपने घरों को हम वापस थाने में नहीं जाएंगे। तो आप घबराना नहीं, आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन होती है तो आप हमें बताएं, ठीक है। अब इसके अलावा आप मेरा नंबर, मैं आपको मेरा नंबर भी ले लें, SHO साहब का नंबर ले लें। सुकून से बैठने में बहुत आ रही है। आपने किसी के साथ अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करनी, ठीक है, ठीक है। आप मेरे साथ रब्ता गाड़ी रखें, चली तो SHO सही है यहाँ से, और कैसे जाएगी? बिल्कुल इंशाल्लाह अज़ीज़। हाँ, यहाँ से ये बहुत बड़ा निकाल के जुल्म हुआ है, बिल्कुल 2 जानें चली गई हैं, इंशाल्लाह इनको अंजाम तक पहुँचाएंगे। जो हालात वाक़यात थे उनसे हमें बहुत स्टार्ट में ही इस बात का अंदाज़ा हो गया कि शायद ये बात जो ऑनर किलिंग है, गैरत के नाम पे कत्ल है, उस तरफ जाए। पुलिस स्टेशन माचीवाल में इलाका SHO अपने मातहत अमले से होने वाले इस वक़ूए की बाबत गुफ्तगू कर रहे थे। मुसलसल की कम्युनिकेशन भी हमें नज़र आ रही है कि मुसलसल आपस में रखती हुई है, तो इस बात पे ठीक वो देख लेते आप बैठे, इसमें जो इसका नक्शा मौका वगैरह का वो सारा बन गया है, सारा कंप्यूटर हमारे भी सारा हो गया जी, हमें पता चल गया तो इस बात कुछ लड़के दिए हमारे और हर एक की निगाहें मरकूज थीं उन कातिलों पर कि जिन्होंने इन 2 बेटियों को मौत के घाट उतार दिया। आखिर वो कहाँ हैं? वालेकुम अस्सलाम। सर कुछ जर्नलिस्ट आए आपसे मिलने के। जी प्लीज़ बुलाइए ना। नाजरीन, विहाड़ी में होने वाले दोहरे कत्ल की बाबत यहाँ मौजूद तमाम तर सहाफ़ी हजरात रूबरू पहुँच गए डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर विहाड़ी के, ये मालूमात लेने की खातिर कि आखिर इन तमाम तर हक़ाइक़ के पीछे कौन से अवामिल कार फरमा हैं। उस हवाले से क्या अपडेट्स हैं, वो अरेस्ट हो गए सर? जी बिल्कुल, ये बड़ा ही एक तो दोनों सगी बहनें हैं एंड इट्स अ वेरी हार्ट ब्रेकिंग थिंग, अफसोसनाक वाक़या है। इस पे जैसे ही इतला मिली, मैं भी SP साहब भी एवरीबॉडी हम लोग स्पॉट पे गए और ये प्राइमा फेशाए ये लग रहा है कि ये एक गैरत के नाम पे कत्ल है और इसमें क्लोज फैमिली मेम्बर्स जो हैं वो एसोसिएट वो उसमें इन्वॉल्व हैं। रेवेन्यू का मसला भी है, बिल्कुल ऐसे ही अगर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इकट्ठी खुली कचहरी करती है बहुत से मसाइल इस वजह से हल होते हैं कि बहुत से मसाइल इंटरनेट देखिए और आप सबका इसमें बड़ा की रोल है, इंतहाई की रोल है। इस बात को ये इट्स अ सिंबल और
ہر جگہ پہ ابھی میں یہ نہیں کہتا کہ ہر کھانے میں بہاڑی میں پریکٹس ہے. سارے ہم نے صرف بہاڑی میں اسٹارٹ کیا ہے. پورے والا کے لیے اسکواڈ تیار ہے انشاءاللہ اس کا بھی آغاز کر رہے ہیں. لیکن یہ آواز یا یہ سمبل یا ان کی ایکٹیویٹی اگر آپ لوگ پروجیکٹ کریں گے تو اس کا بڑا ملٹی پلائنگ افیکٹ ہوگا. ناظرین، اس جانب یہ سب کچھ جاری تھا اور دوسری جانب علاقہ سچو کے پاس آنے والی ایک ٹیلی فون کال انتہائی اہم ترین ثابت ہوئی. مزمل صاحب ذرا جلدی آئیں جوانوں کو لے کے. ہری آپ جلدی آئیں, جلدی ذرا ادھر آ جائیں, ذرا صاحب سے بریفنگ لے, ذرا جلدی آئیں. اور پھر اسی جانب روانگی کی تیاریاں شروع ہو گئیں. CMW یعنی کرمنلز موسٹ وانٹیڈ. اس ایپیسوڈ میں آج ہم آپ کو دکھا رہے ہیں جرم و سزا کے دوراہے پر جرائم پیشہ عناصر کے تعاقب میں قانون کے اہلکاروں کا وہ احوال کہ جس احوال میں وہاڑی کے علاقے میں جا کر جرائم پیشہ عناصر کس طرح اپنے انجام کار کو پہنچے. یہ سب کچھ آج کے اس ایپیسوڈ میں مکمل طور پر ہم آپ کو دکھانا چاہتے ہیں. ناظرین، ایک بات ضرور یاد رہے کہ جرائم پیشہ عناصر کتنی ہی چالاکیوں سے ان جرائم کی وارداتوں کو پروان چڑھانے کی کوشش کرتے رہیں، لیکن یاد رکھنے کی بات ہے کہ جرم جرم ہوتا ہے اور ایک نہ ایک دن آشکار ہو کر ہی رہتا ہے. اور اس ایپیسوڈ میں اس جرم کی داستان میں سب کچھ بالکل ایسا ہی ہوا. کرمنلز موسٹ وانٹیڈ. جنوبی پنجاب کے علاقے وہاڑی میں جرائم پیشہ عناصر کو کس طرح حراست میں لیا گیا اور اس کا احوال کیا رہا، یہ سب کچھ ہم اس ایپیسوڈ میں آپ کے لیے پیش کر رہے ہیں. تو ملاحظہ کیجئے آج کے جرم کی داستان. اور ناظرین، ملنے والی اطلاعات کے ناطے قانون کے اہلکار جب مطلوبہ مقام کی جانب جا پہنچے تو اچانک ہی دوسری جانب سے فائرنگ کا سلسلہ شروع کر دیا گیا. درج کرو ان کی, کمل کرو. بچیاں کا بس ہے نا. ناظرین، اس پورے وقوعے کے درمیان معلوم ہوا کہ 3 افراد موقع واردات سے فرار ہو گئے. اور 2 لوگ قانون کی تحویل میں آ گئے. یہ کیس ایک بڑا ہی تکلیف دہ جرم کے متعلق ہے جہاں پہ تھانہ ماچھی وال کی حدود میں 2 سگی بہنوں کو موت کے گھات اتار دیا گیا اور قتل بھی انتہائی بے دردی سے کیا گیا. انتہائی قلیل وقت میں 48 گھنٹے میں نہ صرف یہ کہ ہم نے یہ کیس ٹریس کیا بلکہ اس کے 2 مرکزی ملزمان جو کہ مقتول بہنوں کے قریبی رشتہ دار تھے
ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ اس کے بعد یہاں سے شروع ہوئی انٹروگیشن۔ کیا نام ہے تمہارا؟ سیام جی۔ ہاں جی، یہ کیا کام کیا تم نے ہیں؟ بس یہ کیا لگتی ہیں یہ تمہاری افشاں اور دوسری بچی؟ بیٹی اور بیوی۔ بیٹیاں تھیں؟ جی۔ تو کیوں مار دیا تم نے اس کو؟ بس یہ غیرت کے نام پہ۔ غیرت؟ کیا غیرت؟ اس میں غیرت والی کون سی بات ہے جو تمہیں غیرت آ گئی تھی؟ ان کا چال چلن نہیں ٹھیک تھی۔ چال چلن نہیں تھا ٹھیک؟ جی۔ تو چال چلن ٹھیک نہ ہونے کا یہ مطلب ہے کہ ماں باپ ان کو مار دیں؟ ان کو سمجھا نہیں سکتے تھے تم؟ بہت سمجھایا جی، نہیں سمجھی۔ بہت سمجھایا تھا، پھر تمہیں یہ کس نے مشورہ دیا تھا کہ تم یہ حرکت کر دو؟ بس اپنے ذہن۔ کوئی اپنی اولاد کے ساتھ بھی اس طرح کرتا ہے؟ بس یہ مجبوراً کہا دی۔ مجبوراً؟ نہیں، یہ کیا مجبوری ہے؟ تم نے خود اپنی عدالت لگا لیا۔ تم ان کو سمجھا سکتے تھے، تم ان کو بتا سکتے تھے، ان کی ماں تھی، ان کی بہن تھی، اس کے بھائی تھے، تم نے بتانے سمجھانے کی بجائے سب نے سمجھایا، یہ سب نے سمجھایا تھا۔ تو پھر یہ تمہارے ساتھ اور کون کون تھا اس سارے معاملے میں؟ ایک بھائی تھا، بھتیجا۔ کیا نام ہے اس کا؟ ریاض۔ ریاض۔ اور کون تھا؟ عدنان۔ اور آسم بھی تھا تمہارے ساتھ؟ ہاں جی۔ اور وہ جو تمہارا دوسرا بھتیجا افشال، اس کا کیا کردار ہے؟ وہ بھی ساتھ تھا جی۔ تو نہیں، یہ مجھے یہ بتائیں کہ یہ تم لوگوں نے کب یہ پلان بنایا تھا؟ کافی دن سے پیچھے۔ تو یہ پسٹل وغیرہ کون لے کے آیا تھا؟ کہ دوست لیا۔ تو یہ بتاؤ کہ اپنی بچیوں کو تم نے مار دیا، تمہارا دل نہیں ڈرا؟ جی، غیرت کے نام پہ تھا۔ غیرت کے نام پہ اتنی تمہارے غیرت آ گئی؟ بس یہ غلطی ہو گئی۔ غلطی ہو گئی ہے؟ نہیں، یہ سارے کام کو کرتے ہوئے تم یہ نہیں سوچا کہ قانون بھی ہے، کہیں پہ انصاف بھی ہے، کہیں پہ دنیا آخرت میں تمہاری پکڑ بھی ہو سکتی ہے؟ کوئی اس قسم کی چیز، کوئی ڈر، کوئی چیز تمہارے ذہن میں نہیں تھی؟ کچھ بھی نہیں تھا جی۔ یہ غصہ اور یہ جذبات، یہ اب پچھتاوا ہو رہا ہے تمہیں کہ تم نے کیا کیا اور تمہارے ساتھ کیا ہو سکتا ہے اب؟ جی۔ پچھتاوا ہو رہا ہے؟ جی۔ تو پہلے یہ حرکت نہیں کرنی تھی۔ بس بھاگ کے کہاں گئے تھے؟ جب پولیس آئی تھی تم بھاگے تھے، تو بھاگ کے کدھر گئے تھے تم؟ بس کسی رشتہ دار کے پاس۔ نہیں، تمہاری بیوی نے بھی تمہیں نہیں منع کیا؟ تمہاری بیٹی نے بھی، کسی نے تمہیں نہیں منع کیا؟ بس کرتے رہے ہیں، پھر بھی غیرت کی وجہ سے مارنا پڑا۔ چلیں اس کو لے جائیں، پھر دوسرے کو لے کے آئیں، پھر اس کو دیکھتے ہیں، اس کو بعد میں انٹروگیٹ کرتے ہیں، پھر اس کو لے جائیں۔ کیا نام ہے تمہارا؟ ریاض سر۔ کیا لگتے ہو سیاد کے؟ بھائی ہیں سر۔ سگا بھائی ہے؟ جی۔ اور یہ جو دونوں بچیاں قتل ہوئی ہیں، یہ تمہاری کیا لگتی تھی؟ یہ بھتیجیاں تھیں سر۔ بھتیجیاں تھیں؟ اور بھتیجیوں کو مار دیا تم نے، تمہیں شرم نہیں آتی؟ بس سر کیا کرتے، مجبور۔ کیا کرتے؟ کیوں مارا ہے؟ بس سر غیرت کے نام پہ۔ غیرت کے نام پہ؟ کیا غیرت آ گئی تھی بھائی تمہیں؟ سر ان کا کردار نہیں تھا ٹھیک۔ کردار بتانے والے تم کون ہوتے ہو؟ کسی کا کردار کیسا ہے کیا نہیں ہے؟ کیا کرتی تھی جو تمہیں ان کا کردار خراب لگ رہا تھا؟ کیا مسئلہ تھا تمہیں ان کے کردار سے؟ بس سر ان کی حرکتیں نہیں تھی ٹھیک، وہ بہت بے عزت کیا ہوا تھا انہوں نے۔ اچھا، تو وہ بے عزت ہونے کی وجہ سے تم نے یہ کام کر دیا پھر؟ جی سر۔ نہیں، یہ بھتیجی مارتے ہوئے تمہیں شرم بھی نہیں آئی؟ تمہیں بالکل کسی قسم کا کوئی خوف نہیں آیا؟ کیا کس طرح پلان کیا تھا تم نے؟ بس سر یہ نہیں تھی ہٹ رہی، باز نہیں تھی آ رہی، ان کو کئی دفعہ سمجھایا ہم نے، موبائل بھی کئی دفعہ چھینا ان سے۔ اچھا۔ لیکن پھر بھی یہ چوری رکھ لیتی تھی۔ بس بھائی نے بتایا، پھر ادھر ڈیرے پہ بیٹھ کے پلان کیا ہم نے۔ ہم بھی موقع کی تلاش میں تھے، تو بس سر اس دن گھر میں لڑائی بھی ہو رہی تھی صبح سے۔ وہ کنویں والا دن تمہارے ساتھ اور کون کون تھا؟ جی، عدنان تھا، افشال تھا، اور ایک میرا اور بھائی تھا، اور یہ بڑا بھائی تھا جن کی بیٹی ہیں، سیاد۔ جو اس دن کس بات پہ لڑائی ہو رہی تھی گھر میں؟ بس اسی وجہ سے جھگڑا چل رہا تھا، ان کو سمجھا رہے تھے لیکن یہ بات نہیں تھی آ رہی، تو بس صبح سے چل رہا تھا۔ جب زیادہ لڑائی ہوگی تو میرے بھتیجے بھی آ گئے ادھر سر ان کو۔ نہیں تو تمہیں کیا شرمندگی کس بات کی ہو رہی تھی؟ تم کیا مسئلہ تھا تمہیں اس سارے معاملے میں؟ تم اس کا کوئی بہتر اور اچھا حل ڈھونڈا جا سکتا تھا، وہ نہیں ڈھونڈا گیا۔ بس سر ان کو کئی دفعہ سمجھایا بھی ہے، بڑوں نے بھی سمجھایا، لیکن ان کی سمجھ میں بات نہیں آئی۔ کتنا وقت، کتنا ٹائم پہلے تم نے یہ پلان کر لیا تھا، یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اس کو مار دیں، ان کو مار دیں؟ بس سر ایک ہفتہ پہلے نا پلاننگ چل رہی تھی ہماری کہ اگر یہ سمجھ گئی تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر۔ نہیں، یہ پلاننگ تمہاری تھی یا سب سے پہلے یہ بات ان کو مارنے کی تمہارے ذہن میں آئی تھی یا تمہارے بھائی کے ذہن میں آئی تھی یا کسی بھائی بھتیجے تمہارے نے کیا تھا؟ بس سر بڑے بھائی نے یہ بتایا تھا کہ یہ ایسے ایسے معاملات ہیں، تو بس ساروں نے پھر اکٹھے ہو کے صلاح کی بھی اس طرح معاملہ حل کر لیتے ہیں۔
बस गलती होगी सर। गलती का भुगतना पड़ेगा, गलती नहीं हुई, ये गलती ऐसी नहीं है कि जिसके लिए तुम्हें माफ़ी मिल जाए। और ये जो तुम लोगों का ख्याल है ना कि तुम इस तरह लोगों को मार के कोई भी इंसानी जान ज़ाय करके तुम लोग आज़ाद रहोगे, तो आज़ाद नहीं रहने दिया जाएगा। और ये जो तुम्हारी ये हरकत है ना, इसका इंशाल्लाह केस फाइल इतनी मजबूत होगी कि तुम्हारी जान नहीं छूटेगी इसमें से। जब एक हफ्ता पहले तुमने प्लान बनाया था तो तुम दोनों भाई साथ थे या तुम्हारे भतीजे भी तुम्हारे साथ थे? जी वो भी शामिल थे साथ। वो भी शामिल थे साथ? जी जी। और जिस दिन ये वकूआ किया है तुम लोगों ने जी, उसके बाद जब तुम भागे हो तो तुम्हारे साथ और कौन भागा था या तुम पांचों इकट्ठे गए थे? जी इकट्ठे गए थे। तो अब बाकी तीनों किधर हैं? वो सर नहीं आए, हम आए इधर तो दूसरे तीसरे दिन पकड़े गए हैं। ठीक हो गया। वो उधर से नहीं आए। और पिस्टल कहाँ से आए थे? वो अफशाल ने किसी दोस्त से लिया था सर। अफशाल किसी दोस्त से लिया था? जी। अब मुझे ये बताओ, तुम्हें ये जो तुमने घटिया हरकत कर ली है और इस घटिया हरकत करने के बाद ये जो सारा रिजल्ट निकल आया है, जो तुम्हारे बाकी हमराई मुलजिम हैं वो किस तरह पकड़े जाएंगे? वो तुमने ही पकड़वाने हैं? सर जब हम इधर आए हैं उसके बाद एक दिन बाद राब्ता हुआ है, उसके बाद राब्ता नहीं हुआ सर। तुम्हारा क्या अंदाजा है कि कहाँ पे जा सकते हैं? कुछ पता है तुम्हें उनके बारे में? सर वो रिश्तेदारों के पास ही होंगे, उधर मुल्तान या आगे पीछे हो गए होंगे कहीं। नाजरीन, एक बात समझ में नहीं आती कि कानून की मौजूदगी के बावजूद अपना कानून बना देना, अपना इंसाफ मुसल्लत कर देना और उसके बाद उसके ऊपर अमल दरामद शुरू कर देना, यह कहाँ का इंसाफ, कहाँ की अक्लमंदी है। स्टेट की मौजूदगी में स्टेट के अहकामात को पामाल कर देना, यह भी जुल्म और जबर के जुमरे में शुमार किया जाता है। इन तमाम तर मामलात पर कानून की निगाहों को बहुत सर चाहिए ताकि हक और इंसाफ का हर जगह बोलबाला रहे। ठीक है जी, इसको भी ले जाएं, बाद में इनको दोबारा फिर चेक करते हैं, बाकी मामलात को फिर देखते हैं। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आपने देखा आज के जुर्म की दास्तान का मुकम्मल अहवाल। हम इन तमाम जराइम की वारदातों में हमेशा यही बताना चाहते हैं, आगाह करना चाहते हैं कि वो जराइम पेश अनासर कि जो कितनी ही चालाकियों और कितनी ही अय्यारियों के बावजूद अपनी जराइम की वारदातों को तकमील तक पहुंचाने में हमेशा नाकाम रहते हैं। आज नहीं तो कल नहीं तो परसों वो जराइम पेश अनासर कानून के शिकंजे में होते हैं। याद रखने की बात है कि कानून में दर्ज होने वाली कोई भी रिपोर्ट उस वक्त तक जिंदा रहती है कि जब तक मुल्जिम कैद न हो जाए, मुल्जिम गिरफ्तार न हो जाए, मुल्जिम हिरासत में ना आ जाए। बहरहाल आज के इस एपिसोड के इस मोड़ पर इख्तिताम तक पहुंचाते हुए हमेशा ही की तरह आप तमाम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात से सिर्फ यही तो कहना है कि अगर खुदा न खास्ता ऐसे हालात, ऐसे वाक़यात, ऐसे मामलात मुल्क के किसी भी कोने में रूनुमा हुए हैं या हो रहे हैं तो बराह करम कानून के हाथ मजबूत कीजिए, हमें इत्तला दीजिए और याद रखिए कि इत्तला देने वाले का नाम हमेशा ही सीग़-ए-रास में रखा जाता है। cmw@arYnews.tv या हमसे फेसबुक पर राबिता कायम कीजिए, यानी अली रज़ा cmw@gmail.com। और हाँ, आइंदा एपिसोड तक इंतज़ार कीजिएगा।